अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुशामदीद। हमारे नावल का नाम है पीरे कामिल और इसकी एपिसोड है 8। शुरू करते हैं। मैं इस रात आपकी मदद के लिए शुक्रिया अदा करना चाहता था, हालांकि आपने मुझे प्रोफेशनल तरीके से ट्रीटमेंट नहीं दिया था। इस बार सलार ने संजीदगी से कहा। उमामा ने इसकी बात पर मैगजीन से नजरें हटाकर उसे देखा। आपका इशारा अगर इस थप्पड़ की तरफ है तो हाँ, वो बिल्कुल प्रोफेशनल नहीं था और मैं इसके लिए माजरत करती हूँ। मैंने इसे माइंड नहीं किया, मेरा इशारा इस तरफ नहीं था, सलार ने लापरवाही से कहा। मुझे तवक्का थी कि आप इस थप्पड़ को माइंड नहीं करेंगे क्योंकि इसके मुस्तहिक थे और एक नहीं 10। इसने जुमले का आधा हिस्सा जब्त कर लिया। वैसे आपका इशारा किस तरफ था? बेहद थर्ड क्लास तरीके से बैंडेज की थी आपने मेरी, और आपको प्रॉपर तरीके से ब्लड प्रेशर तक चेक करना नहीं आता, सलार ने लापरवाही से कहते हुए च्युइंगम की एक स्टिक अपने मुंह में डाली। उमामा के कान की लुएं सुर्ख हो गई। वो पलके झपकाए बगैर इसे देखती रही। अफसोसनाक बात है कि एक डॉक्टर को ऐसे मामूली काम ना आते हों जो किसी भी आम आदमी को आते हैं। इस बार इसका अंदाज फिर मजाक उड़ाने वाला था। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मेडिकल के इब्तदाई सालों में हूँ, पहली बात, और जहाँ तक अनप्रोफेशनल होने का ताल्लुक है तो अगली बार सही। आपने तो अभी इस तरह की कई कोशिशें करनी है। मैं आहिस्ता आहिस्ता आप पर प्रैक्टिस करके अपना हाथ साफ कर लूँगी। एक लम्हा के लिए वो कुछ नहीं बोल सका, फिर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी, यूं जैसे वो इसकी बात पर महजूज हुआ था मगर शर्मिंदा नहीं, और इसने इसका इजहार भी कर दिया। अगर आप मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रही हैं तो आप इसमें नाकाम होंगी। मैं जानती हूँ आप शर्मिंदा नहीं होते, ये सिर्फ इंसानों में होती है। उमामा ने इसकी बात काट दी। आपके ख्याल में मैं क्या हूँ? सलार ने इसी अंदाज में कहा। पता नहीं, एक वीट इस बारे में आपको ज्यादा बेहतर गाइड कर सकेगा। वो इस बार इसकी बात पर हंसा। 2 पैरों पर चलने वाले जानवर को हर मेडिकल डिक्शनरी में इंसान कहते हैं और मैं 2 पैरों पर चलता हूँ। रीछ से लेकर कुत्ते तक हर 4 पैरों वाला जानवर 2 पैरों पर चल सकता है अगर इसे ज़रूरत पड़े या इसका दिल चाहे तो, मगर मेरे 4 पैर नहीं, और मैं सिर्फ ज़रूरत के वक्त नहीं, हर वक्त ही 2 पैरों पर चलता हूँ। सलार ने अजीब से अंदाज में अपने जुमलों पर जोर देते हुए कहा। यह आपकी खुशकिस्मती है कि आपके 4 पैर नहीं हैं, इसीलिए मैंने आपको वीट से मिलने को कहा है। वो आपको आपकी खुसूसियात के बारे में सही बताएगा, उमामा ने सर्द आवाज़ में कहा। वो इसे जिच करने में वाकई ही कामयाब हो चुका था। वैसे जितनी अच्छी तरह से आप जानवरों के बारे में जानती हैं, आप एक बहुत अच्छी वीट साबित हो सकती हैं। आपके इल्म से खासा मुतासिर हुआ हूँ मैं। उमामा के चेहरे की सुर्खी में फिर कुछ और इजाफा हो गया। अगर आप मेरी वीट बन जाती हैं तो मैं आपके बताए हुए मशवरे के मुताबिक आप ही के पास आया करूँगा ताकि आप मेरे बारे में रिसर्च करके मुझे बता सकें। सलार ने बड़ी संजीदगी से कहा। वो इसकी बात के जवाब में कुछ नहीं कह सकी, इसे सिर्फ देख कर रह गई। वो ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही मुंहफट था और ऐसे शख्स के साथ लंबी गुफ्तगू करना आप बैल मुझे मार के मुतरादिफ था, और वो ये हमाकत कर चुकी थी। वैसे आप क्या फीस चार्ज करेंगी? वो बड़ी संजीदगी से पूछ रहा था। ये वसीम आपको बता देगा। उमामा ने इस बार इसे धमकाने की कोशिश की। चलें ठीक है, ये मैं वसीम से पूछ लूँगा, इस तरह तो खासी आसानी हो जाएगी। वो इसकी धमकी को समझने के बावजूद मरऊब नहीं हुआ और इसने उमामा को ये जिता भी दिया। तैमूर ने एक बार फिर इसका बाजू पकड़ लिया। आओ सलार चलते हैं, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ रहा है। इसने उजलत के आलम में सलार को अपने साथ तकरीबन घसीटने की कोशिश की मगर सलार ने तवज्जो नहीं दी। चलते हैं यार, इस तरह खींचो तो मत, वो इससे कहते हुए एक बार फिर उमामा की तरफ मुतवज्जा हो गया। बहरहाल ये सब मजाक था, मैं वाकई ही आपका शुक्रिया अदा करने आया था। आपने और वसीम ने काफ़ी मदद की मेरी। गुड बाय, वो कहते हुए वापस मुड़ गया। उमामा ने बेख्तियार एक सुकून का सांस लिया। वो शख्स वाकई ही क्रैक था। इसे हैरत हो रही थी
کہ وسیم جیسا شخص کیسے اس آدمی کے ساتھ دوستی کر سکتا ہے۔ وہ ایک بار پھر میگزین کے ورق الٹنے لگی۔ سالار آیا تھا تمہارے پاس؟ وسیم نے اس کے پاس آ کر پوچھا۔ دور سے سالار اور تیمور کو دیکھ لیا تھا۔ ہاں، امامہ نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر ایک بار میگزین دیکھنے لگی۔ کیا کہہ رہا تھا؟ وسیم نے کچھ تجسس سے پوچھا۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ تم نے اس جیسے شخص کے ساتھ دوستی کیسے کر لی ہے۔ میں نے زندگی میں اس سے زیادہ بےہودہ اور بدتمیز لڑکا نہیں دیکھا، امامہ نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ میرا شکریہ ادا کر رہا تھا اور ساتھ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ مجھے بینڈیج تک ٹھیک سے کرنی نہیں آتی، نہ میں بلڈ پریشر چیک کر سکتی ہوں۔ وسیم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ اس کو دفع کرو، یہ عقل سے پیدل ہے۔ میرا دل تو چاہ رہا تھا کہ میں اسے 2 ہاتھ اور لگاؤں، اس کے ہوش ٹھکانے آ جائیں۔ منہ اٹھا کر اپنے دوست کو لے کر پہنچ گیا ہے یہاں۔ بھئی کس نے کہا ہے تم سے شکریہ ادا کرنے کو؟ اور مجھے تو وہ دوسرا لڑکا بھی خاصا برا لگا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ تمہاری اس کے ساتھ بھی دوستی ہے۔ امامہ کو اچانک یاد آنا۔ دوستی تو نہیں، بس جان پہچان ہے، وسیم نے وضاحت پیش کی۔ تمہیں ایسے لڑکوں کے ساتھ جان پہچان رکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ حلیہ دیکھا تھا تم نے ان دونوں کا، نہ انہیں بات کرنے کی تمیز تھی، نہ لباس پہننے کا سلیقہ، اور منہ اٹھا کر شکریہ ادا کرنے آ گئے۔ بہرحال تم ان سے مکمل طور پر قطع تعلق کر لو، کوئی ضرورت نہیں ہے اس طرح کے لڑکوں سے جان پہچان کی بھی تمہیں۔ امامہ نے میگزین رکھتے ہوئے ایک بار پھر سے اسے تنبیہ کی اور پھر باہر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ وسیم بھی اس کے پیچھے چلنے لگا۔ مگر میں ایک بات پر حیران ہوں، یہ جس حالت میں تھا اسے کیسے یاد ہے کہ میں نے اس کی بینڈیج اچھی نہیں کی تھی یا بلڈ پریشر لینے میں مجھے دقت ہو رہی تھی؟ امامہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ میں یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ ایسے ہی ہاتھ پاؤں جھٹک رہا ہے، مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ اپنے ارد گرد ہونے والی چیزوں کو بھی آبزرو کر رہا ہے۔ ویسے بینڈیج واقعی خراب کی تھی تم نے، اور اگر میں تمہاری مدد نہ کرتا تو بلڈ پریشر کی ریڈنگ لینا بھی تمہیں لینا نہیں آتی۔ کم از کم اس بارے میں وہ جو بھی کہہ رہا تھا ٹھیک کہہ رہا تھا، وسیم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں مجھے پتا ہے، امامہ نے اعتراف کرنے والے انداز میں کہا، مگر میں اس وقت بہت نروس تھی۔ میں پہلی بار اس طرح کی صورتحال کا شکار ہوئی تھی، پھر اس کے ہاتھ سے نکلنے والا خون مجھے اور خوفزدہ کر رہا تھا، اور اوپر سے اس کا رویہ، کسی خودکشی کرنے والے انسان کو اس طرح کی حرکتیں کرتے نہیں دیکھا تھا میں نے۔ اور تم ڈاکٹر بننے جا رہی ہو، وہ بھی ایک قابل اور نامور ڈاکٹر، ناقابل یقین، وسیم نے تبصرہ کیا۔ اب کم از کم تم اس طرح کی باتیں نہ کرو، امامہ نے احتجاج کیا۔ میں نے اس لیے تمہیں یہ سب نہیں بتایا کہ تم مذاق اڑاؤ۔ وہ لوگ پارکنگ ایریا میں پہنچ گئے تھے۔ کچھ دنوں سے وہ جلال اور زینب کے رویے میں عجیب سی تبدیلی دیکھ رہی تھی۔ وہ دونوں اس سے بہت اکھڑے اکھڑے رہنے لگے تھے۔ ایک عجیب سا تناؤ تھا جو وہ اپنے اور ان کے درمیان محسوس کر رہی تھی۔ اس نے 1-2 بار جلال کو ہاسپٹل فون کیا، مگر ہر بار اسے یہی جواب ملتا کہ وہ مصروف ہے۔ وہ زینب کو اگر کالج سے لینے بھی آتا تو پہلے کی طرح اس سے نہیں ملتا تھا، اور اگر ملتا بھی تو صرف رسمی سی الیکس لیک کے بعد واپس چلا جاتا۔ وہ شروع سے اس تبدیلی کو اپنا وہم سمجھتی رہی، مگر پھر زیادہ پریشان ہونے پر ایک دن جلال کے ہاسپٹل چلی آئی۔ جلال کا رویہ بے حد سرد تھا۔ امامہ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ تک نہیں آئی۔ کافی دن ہو گئے تھے ہمیں ملے ہوئے، اس لیے میں خود چلی آئی، امامہ نے اپنے سارے اندیشوں کو جھٹکنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ میری تو شفٹ شروع ہو رہی ہے، امامہ نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ زینب بتا رہی تھی کہ اس وقت آپ کی شفٹ ختم ہوتی ہے، میں اسی لیے اس وقت آئی ہوں۔ وہ ایک لمحہ کے لیے خاموش رہا، پھر اس نے کہا، ہاں صحیح ہے، مگر آج میری کوئی اور مصروفیت ہے۔ وہ اس کا منہ دیکھ کر رہ گئی۔ جلال، آپ کس وجہ سے مجھ سے ناراض ہیں؟ ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے کہا۔ نہیں، میں کسی سے ناراض نہیں ہوں، جلال نے اسی رکھائی سے کہا۔ کیا آپ 10 منٹ باہر آ کر میری بات سن سکتے ہیں؟ جلال کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنا اوور آل اپنے بازو پر ڈال لیا اور کچھ کہے بغیر کمرے سے باہر نکل آیا۔
باہر جاتے ہی جلال نے اپنی ریسٹ واچ پر ایک نظر دوڑائی۔ یہ شاید اس کے لیے بات شروع کرنے کا اشارہ تھا۔ آپ میرے ساتھ اس طرح مس بیہیو کیوں کر رہے ہیں؟ کیا مس بیہیو کر رہا ہوں؟ جلال نے اکڑ انداز میں کہا۔ آپ بہت دنوں سے مجھے اگنور کر رہے ہیں۔ ہاں، کر رہا ہوں۔ امامہ کو توقع نہیں تھی کہ وہ اتنی صفائی سے اس بات کا اعتراف کر لے گا۔ کیونکہ میں تم سے ملنا نہیں چاہتا۔ وہ کچھ لمحوں کے لیے کچھ نہیں بول سکی۔ کیوں؟ یہ بتانا ضروری نہیں، اس نے اسی طرح اکڑ انداز میں کہا۔ میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کا رویہ یکدم کیوں تبدیل ہو گیا ہے؟ کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی اس کی۔ امامہ نے کہا، ہاں وجہ ہے، مگر میں تمہیں بتانا ضروری نہیں سمجھتا۔ بالکل اسی طرح جس طرح تم بہت سی باتیں مجھے بتانا ضروری نہیں سمجھتی۔ وہ اس کا منہ دیکھنے لگی۔ میں نے کون سی باتیں آپ کو نہیں بتائیں؟ یہ کہ تم مسلمان نہیں ہو۔ جلال نے بڑے تلخ لہجے میں کہا۔ امامہ سانس تک نہیں لے سکی۔ کیا تم نے یہ بات مجھ سے چھپائی نہیں؟ جلال، میں بتانا چاہتی تھی، امامہ نے شکست خوردہ انداز میں کہا۔ چاہتی تھی، مگر تم نے بتایا تو نہیں۔ دھوکہ دینے کی کوشش کی تم نے۔ جلال، میں نے آپ کو دھوکہ دینے کی کوشش نہیں کی۔ امامہ نے جیسے احتجاج کیا۔ میں آپ کو کیوں دھوکہ دوں گی؟ مگر تم نے کیا یہی ہے۔ جلال نے سر جھٹکتے ہوئے کہا۔ جلال نے اس کی بات کاٹ دی۔ تم نے جان بوجھ کر مجھے ٹریپ کیا۔ امامہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ٹریپ کیا؟ اس نے زیر لب جلال کے لفظوں کو دہرایا۔ تم جانتی تھی کہ میں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کرتا ہوں۔ وہ شکست خوردہ انداز میں اسے دیکھتی رہی۔ شادی تو دور کی بات ہے، اب جب بھی میں تمہارے بارے میں سب کچھ جان گیا ہوں تو میں تم سے کوئی تعلق رکھنا نہیں چاہتا۔ تم دوبارہ مجھ سے ملنے کی کوشش مت کرنا۔ جلال نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ جلال، میں اسلام قبول کر چکی ہوں، امامہ نے مدھم آواز میں کہا۔ اوہ کم آن! جلال نے تحقیر آمیز انداز میں اپنا ہاتھ جھٹکا۔ یہاں کھڑے کھڑے تم نے میرے لیے اسلام قبول کر لیا؟ اس بار وہ مذاق اڑانے والے انداز میں ہنسا۔ جلال، میں آپ کے لیے مسلم نہیں ہوئی، آپ میرے لیے ایک ذریعہ ضرور بنے ہیں۔ مجھے کئی ماہ ہو گئے ہیں اسلام قبول کیے، اور اگر آپ کو میری بات پر یقین نہیں ہے تو میں آپ کو ثبوت دے سکتی ہوں۔ آپ میرے ساتھ چلیں۔ اس بار جلال کچھ الجھے ہوئے انداز میں اسے دیکھنے لگا۔ میں مانتی ہوں میں نے آپ کی طرف پیش قدمی خود کی۔ آپ کے بقول میں نے آپ کو ٹریپ کیا۔ میں نے ٹریپ نہیں کیا، میں صرف بے بس تھی آپ کے معاملے میں۔ مجھے خود پر قابو نہیں رہتا تھا۔ آپ کی آواز کی وجہ سے۔ آپ جانتے ہیں میں نے آپ کو بتایا تھا، میں نے پہلی بار آپ کو نعت پڑھتے سنا تو میں نے کیا محسوس کیا تھا۔ آپ کو اگر میرے بارے میں پہلے ہی یہ سب کچھ پتہ چل جاتا تو آپ میرے ساتھ یہی سلوک کرتے جو اب کر رہے ہیں۔ مجھے صرف اس بات کا اندیشہ تھا جس کی وجہ سے میں نے آپ سے سب کچھ چھپائے رکھا۔ بعض باتوں میں انسان کو اپنے اوپر اختیار نہیں ہوتا۔ مجھے بھی آپ کے معاملے میں خود پر کوئی اختیار نہیں رہتا۔ اس نے سنجیدگی سے کہا۔ تمہارے گھر والوں کو اس بات کا پتہ ہے؟ نہیں، میں انہیں نہیں بتا سکتی۔ میری منگنی ہو چکی ہے، میں نے آپ کو اس بارے میں بھی نہیں بتایا۔ وہ ایک لمحہ کے لیے رکی۔ مگر میں وہاں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں صرف اپنی تعلیم مکمل ہونے کا انتظار کر رہی ہوں، تب میں اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاؤں گی اور پھر میں آپ سے شادی کروں گی۔ 4-5 سال بعد جب میں ڈاکٹر بن جاؤں گی تو شاید میرے پیرنٹس آپ سے میری شادی پر اس طرح اعتراض نہ کریں جس طرح وہ اب کریں گے۔ اگر مجھے یہ خوف نہ ہو کہ میری تعلیم ختم کروا کر میری شادی اسجد سے کر دیں گے تو شاید میں انہیں ابھی اس بات کے بارے میں بتا دیتی کہ میں اسلام قبول کر چکی ہوں، مگر میں ابھی پوری طرح انڈیپینڈنٹ ہوں اور میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ آپ وہ واحد راستہ تھے جو مجھے نظر آیا۔ مجھے واقعی آپ سے محبت ہے۔ پھر میں آپ کو شادی کی پیشکش نہ کرتی تو اور کیا کرتی؟ آپ اس صورتحال کا اندازہ نہیں کر سکتے جس کا سامنا میں کر رہی ہوں۔ میری جگہ پر ہوتے تو آپ کو اندازہ ہوتا کہ میں جھوٹ بولنے کے لیے کتنی مجبور ہو گئی تھی۔ جلال کچھ کہے بغیر پاس موجود لکڑی کے بینچ پر بیٹھ گیا۔ وہ اب پریشان نظر آ رہا تھا۔ امامہ نے اپنی آنکھیں پونچھ لیں۔ کیا آپ کے دل میں میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے؟ صرف اس لیے میرے ساتھ انوالو ہے کیونکہ میں آپ سے محبت کرتی ہوں؟ جلال نے اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے اس سے کہا۔ امامہ بیٹھ جاؤ، پورا پنڈورا باکس کھل گیا ہے میرے سامنے۔ اگر میں تمہاری صورتحال کا اندازہ نہیں کر سکتا تو تم بھی میری پوزیشن کو نہیں سمجھ سکتی۔
उमामा इसे कुछ फासले पर रखी बेंच पर बैठ गई। मेरे वालिदैन कभी गैर मुस्लिम लड़की से मेरी शादी नहीं करेंगे, कतई नज़र इसके कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ या नहीं। जलाल, मैं गैर मुस्लिम नहीं हूँ, तुम अब नहीं हो मगर पहले तो थी, और फिर तुम्हारा ख़ानदान। मैं इन दोनों चीज़ों के बारे में कुछ नहीं कर सकती, उमामा ने बेबसी से कहा। जलाल ने जवाब में कुछ नहीं कहा। कुछ देर वो दोनों खामोश रहे। क्या आप अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी के बगैर मुझसे शादी नहीं कर सकते? कुछ देर बाद उमामा ने कहा, यह बहुत बड़ा कदम होगा। जलाल ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, और बिलफर्ज मैं ये काम करने का सोच लूँ तो भी नहीं हो सकता। तुम्हारी तरह मैं भी अपने पेरेंट्स पर डिपेंडेंट हूँ। जलाल ने अपनी मजबूरी बताई, मगर आप हाउस जॉब कर रहे हैं और चंद सालों में स्टेबल हो जाएंगे। उमामा ने कहा, मैं हाउस जॉब के बाद स्पेशलाइजेशन के लिए बाहर जाना चाहता हूं और ये मेरे पेरेंट्स की माली मदद के बगैर नहीं हो सकता। स्पेशलाइजेशन के बाद ही मैं वापस आकर अपनी प्रैक्टिस स्टेबल कर सकता हूं। 3-4 साल अपनी स्टडीज़ ख़त्म करने में भी लग जाएंगे। जलाल ने इसे याद दिलाया। फिर उमामा ने उसे मायूसी से देखा। फिर ये कि मुझे सोचने का वक्त दो, शायद मैं कोई रास्ता निकाल सकूं। मैं तुम्हें छोड़ना नहीं चाहता, मगर मैं अपना कैरियर भी ख़राब नहीं कर सकता। मेरा प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। जो कुछ है माँ बाप का है, और वो मैं अपनी सारी जमा पूंजी मुझ पर खर्च कर रहे हैं, ये सोच कर के मैं कल को इनके लिए कुछ करूँगा। वो बात करते करते रुका। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम्हारे वालिदैन अपनी मर्ज़ी से तुम्हारी शादी मुझसे करवा दें? इस सूरत में कम से कम मेरे वालिदैन को ये एतराज़ तो नहीं होगा कि तुमने अपने वालिदैन की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उन्हें बताए बगैर मुझसे शादी की है। वो जलाल का चेहरा देखने लगी। मैं नहीं जानती ऐसा हो सकता है या नहीं, मैं कुछ भी नहीं कह सकती। वो मेरी बात मानेंगे या नहीं? मैं उमामा ने कुछ मायूसी के आलम में बात अधूरी छोड़ दी। जलाल बात मुकम्मल होने का इंतज़ार करता रहा। मेरी फैमिली में आज तक किसी लड़की ने अपनी मर्ज़ी से बाहर किसी लड़के से शादी नहीं की, इसलिए मैं ये नहीं बता सकती कि इनका रद्द-ए-अमल क्या होगा, मगर मैं ये ज़रूर बता सकती हूँ कि इनका रद्द-ए-अमल बहुत बुरा होगा, बहुत बुरा। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन मुझे ये इजाज़त नहीं दे सकते कि मैं इतना बड़ा कदम उठाऊं। आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि मेरे बाबा को कितनी शर्मिंदगी और बेइज्जती का सामना करना पड़ेगा। सिर्फ मेरे लिए तो वो सब कुछ नहीं बदल देंगे। अगर मुझे अपनी फैमिली से मदद की तवक्को होती तो मैं घर से बाहर सहारों की तलाश में होती, ना ही आपसे इस तरह की मदद मांग रही होती। धीमे लहजे में अपने आवाज़ की लर्जिश पर काबू पाते हुए इसने जलाल से कहा, मामा मैं तुम्हारी मदद करूंगा। मेरे पेरेंट्स मेरी बात नहीं टालेंगे। समझाने में कुछ वक्त लगेगा, मगर मैं तुम्हारी मदद करूंगा। मैं उन्हें मना लूँगा। तुम ठीक कहती हो कि मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए। वो पुरसोच मगर उलझे हुए अंदाज में इससे कह रहा था। उमामा को अजीब सी ढाढ़स हुई। इसे जलाल से यही तवक्का थी। उमामा ने सोचा, मेरा इंतखाब गलत नहीं है। यह अहमकाना तजवीज़ असजद के अलावा किसी दूसरे की हो ही नहीं सकती। इसे एहसास ही नहीं है कि अभी मैं पढ़ रही हूँ। उमामा ने अपनी भाभी से कहा, नहीं, असजद ने या इसके घर वालों ने ऐसा कोई मुतालबा नहीं किया। बाबा खुद तुम्हारी शादी करना चाह रहे हैं। उमामा की भाभी ने रसानियत से जवाब दिया, बाबा ने कहा है, मुझे यकीन नहीं आ रहा। जब मैंने मेडिकल में एडमिशन लिया था तब इनका दूर दूर तक ऐसा कोई ख्याल नहीं था। वो तो अंकल आज़म से भी यही कहते थे कि वो मेरे हाउस जॉब के बाद ही मेरी शादी करेंगे। फिर अब अचानक क्या हुआ? उमामा ने बेयकीनी से कहा, कोई दबाव होगा, मगर मुझे तो अम्मी ने यही बताया था कि ये खुद बाबा की ख्वाहिश है। भाभी ने कहा, आप उन्हें बता दें कि मुझे हाउस जॉब से पहले शादी नहीं करनी। ठीक है, मैं तुम्हारी बात इन तक पहुंचा दूंगी, मगर बेहतर है तुम इस सिलसिले में खुद बाबा से बात करो। भाभी ने इसे मशवरा दिया। भाभी के कमरे से जाने के बाद भी वो कुछ परेशानी से वहीं बैठी रही। ये इतला इतनी अचानक और गैर मुतवक्का थी कि इसके पैरों के नीचे से मुहावरतन हकीकतन ज़मीन निकल गई थी। वो मुतमईन थी कि इसकी हाउस जॉब तक इसकी शादी का मसला ज़ेरे बहस नहीं आएगा, और हाउस जॉब करने के बाद वो इस काबिल हो जाएगी कि ख़ुद को सपोर्ट कर सके या अपनी जलाल से शादी के बारे में फ़ैसला कर सके। तब तक जलाल भी अपनी हाउस जॉब मुकम्मल करके सेट हो जाता और इन दोनों के लिए किसी किस्म का कोई मसला खड़ा नहीं होता। मगर अब अचानक इसके घर वाले इसकी शादी की बात कर रहे थे। आखिर क्यों?
नहीं, असजद और इसके घर वालों ने मुझसे इस तरह का कोई मुतालबा नहीं किया, मैंने खुद इनसे बात की है। इस रात वो हाशिम मुबीन के कमरे में मौजूद थी। इसने इस्तफसार पर हाशिम मुबीन ने बड़े इत्मीनान के साथ कहा, बात भी कर ली है, आप मुझसे पूछे बगैर किस तरह मेरी शादी अरेंज कर सकते हैं? उमामा ने बेयकीनी से कहा। हाशिम मुबीन ने कुछ संजीदगी से उसे देखा। ये निस्बत तुम्हारी मर्जी से ही तय हुई थी, तुमसे पूछा गया था। उन्होंने जैसे इसे याद दहानी करवाई। मंगनी की बात और थी, शादी की बात और है। आपने मुझसे कहा था कि हाउस जॉब से पहले आप मेरी शादी नहीं करेंगे। उमामा ने उन्हें इनका वादा याद दिलाया। तुम्हें इस शादी पर एतराज़ क्यों है? क्या तुम असजद को पसंद नहीं करती? बात पसंद या नापसंद की नहीं है। अपनी तालीम के दौरान मैं शादी नहीं करना चाहती। आप अच्छी तरह जानते हैं मैं आई स्पेशलिस्ट बनना चाहती हूँ। इस तरह आप मेरी शादी कर देंगे तो मेरे सारे ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। बहुत सी लड़कियां शादी के बाद तालीम मुकम्मल करती हैं, तुम अपनी फैमिली में देखो कितनी। हाशिम मुबीन ने इसे समझाने की कोशिश की। उमामा ने इनकी बात काट ली। वो लड़कियां बहुत ज़हीन और काबिल होती होंगी, मैं नहीं हूँ। मैं एक वक्त में एक ही काम कर सकती हूँ। मैं आज़म भाई से बात कर चुका हूँ, वो तो तारीख तय करने के लिए आने वाले हैं। हाशिम मुबीन ने इसे कहा, आप मेरी सारी मेहनत को ज़ाया कर रहे हैं। अगर आपको मेरे साथ यही करना था तो आपको चाहिए था कि आप इस तरह का कोई वादा ही ना करते। उमामा ने इनकी बात पर नाराज़ी से कहा, जब मैंने तुमसे वादा किया था तब की बात और थी, तब हालात और थे। अब उमामा ने इनकी बात काटी, अब क्या बदल गया है? हालात में कौन सी तब्दीली आई है जो आप मेरे साथ ये सलूक कर रहे हैं? मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि असजद तुम्हारी तालीम में तुम्हारे साथ पूरा ताउन करेगा, वो तुम्हें किसी चीज़ से मना नहीं करेगा। हाशिम मुबीन ने इसकी बात का जवाब देते हुए कहा, बाबा मुझे असजद के साथ ताउन की ज़रूरत नहीं है, मुझे आपके ताउन की ज़रूरत है। आप मुझे मेरी तालीम मुकम्मल करने दें। उमामा ने इस बार कदरे मुल्तजाना अंदाज में कहा, उमामा तुम फजूल ज़िद मत करो, मैं वही करूँगा जो मैं तय कर चुका हूँ। हाशिम मुबीन ने दो टोक अंदाज में कहा, मैं ज़िद नहीं कर रही, दरख्वास्त कर रही हूँ बाबा प्लीज़, मैं अभी असजद से शादी करना नहीं चाहती। इसने एक बार फिर इसी मुल्तजाना अंदाज में कहा, तुम्हारी निस्बत को 4 साल होने वाले हैं और ये एक बहुत लंबा अरसा होता है। अगर उन्होंने खुद कुछ अरसे के बाद किसी न किसी वजह से मंगनी तोड़ दी तो कोई बात नहीं, कोई क़यामत नहीं आएगी। वो मंगनी तोड़ना चाहें तो तोड़ दें, बल्कि अभी तोड़ दें। तुम्हें इस शर्मिंदगी और बेइज्जती का एहसास नहीं है जिसका सामना हमें करना पड़ेगा। कैसी शर्मिंदगी बाबा? ये इन लोगों का अपना फैसला होगा, इसमें हमारी तो कोई गलती नहीं होगी। इसने उन्हें कायल करने की कोशिश की, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया या फिर तुम अक्ल से पैदल हो? हाशिम मुबीन ने इसे झिड़कते हुए कहा, बाबा कुछ नहीं होगा, लोग 2-4 दिन बातें करेंगे फिर सब कुछ भूल जाएंगे। आप इस बारे में ख्वामखा परेशान हो रहे हैं। उमामा ने कदरे बेफिक्री और लापरवाही से कहा, तुम इस वक्त बहुत फजूल बातें कर रही हो, फिलहाल तुम यहाँ से जाओ। हाशिम मुबीन ने नागवारी से उसे देखते हुए कहा। उमामा बादल ना ख्वास्ता वहाँ से चली आई, मगर रात वो खासी परेशान रही। अगले दिन वो वापस लाहौर चली आई। हाशिम मुबीन ने इसे इस सिलसिले में दोबारा बात नहीं की। लाहौर आकर वो कदरे मुतमईन हो गई और हर ख्याल को जहन से झटकते हुए अपने इम्तिहान की तैयारी में मसरूफ़ हो गई। हाशिम मुबीन ने इस वाक़या को जहन से नहीं निकाला था। वो एक मोहतात तबीयत के इंसान थे। वो उमामा के बारे में पहली बार इस वक्त तशवीश में मुब्तला हुए थे जब स्कूल में तहरीम के साथ झगड़े वाला वाक़या पेश आया था। अगरचा वो कोई ऐसा गैर मामूली वाक़या नहीं था, मगर इस वाक़े के बाद उन्होंने एहतियाती तदाबीर के तौर पर उमामा की निस्बत असजद के साथ तय कर दी थी। इनका ख्याल था इस तरह इसका जहन एक नए रिश्ते की जानिब मबजूल हो जाएगा, और अगर इसके जहन में कोई शुबा या सवाल पैदा हुआ भी तो इस नए ताल्लुक़ के बाद वो इस बारे में ज़्यादा तरद्दुद नहीं करेगी। इनका ये ख्याल और अंदाज़ा सही साबित हुआ था। उमामा का जहन वाकई तहरीम की तरफ से हट गया था। असजद में वो पहले भी कुछ दिलचस्पी लेती थी, मगर इस ताल्लुक़ के कायम होने के बाद इसकी दिलचस्पी में इजाफा हो गया था। हाशिम ने इसे बहुत मुतमईन और मगन देखा था। वो पहले ही की तरह
तमाम मजहबी सरगर्मियों में दिलचस्पी लेती थी, मगर इस बार जो कुछ वसीम ने उन्हें बताया था, इसने इनके पैरों के नीचे से ज़मीन निकाल दी थी। वो फौरी तौर पर ये नहीं जान सके, मगर उन्हें ये ज़रूर इल्म हो गया कि उमामा के अकायद और नज़रियात में खासी तब्दीली आ चुकी थी, और ये ना सिर्फ इनके लिए बल्कि इनके पूरे ख़ानदान के लिए तशवीश का बाइस था। वो अपनी बड़ी बेटियों की तरह इसे भी आला तालीम दिलवाना चाहते थे, और ये इसलिए भी अहम था कि इसे शादी के बाद ख़ानदान में ही जाना था। वो ख़ानदान बहुत तालीम याफ्ता था। खुद इनका होने वाला दामाद असजद भी उमामा को आला तालीम याफ्ता देखना चाहता था। हाशिम मुबीन के लिए इसकी तालीम का सिलसिला मुनक़ता करके इसे घर बिठा लेना आसान नहीं था, क्योंकि इस सूरत में इसे आज़म मुबीन को इसकी वजह बतानी पड़ती, और उमामा से सख्त नाराज़ होने के बावजूद वो नहीं चाहते थे कि आज़म मुबीन और इनका ख़ानदान उमामा के इन बदले हुए अकायद के बारे में जानकर बरगश्ता और बज़हन हो, और फिर शादी के बाद वो असजद के साथ बुरी ज़िंदगी गुजारे। उन्होंने एक तरफ अपने घर वालों को इस बात को राज रखने की ताकीद की, तो दूसरी तरफ उमामा की मिन्नत समाजत पर इसे अपनी तालीम जारी रखने की इजाज़त दे दी। उमामा सबीहा के लेक्चर अटेंड करने और इसके वहाँ जाने या जलाल से मिलने के मामले में इस कदर मोहतात थी कि इसका ये मेल जोल इन लोगों की नज़र में नहीं आ सका। शायद इसकी एक वजह यह भी थी कि वो जवेरिया और राबिया को भी हर चीज़ के बारे में अंधेरे में रखे हुए थी, वरना इसके बारे में ज़रूर कोई ना कोई खबर इधर उधर गर्दिश करती और हाशिम मुबीन तक भी पहुंच जाती, मगर ऐसा नहीं हुआ। हाशिम मुबीन इसकी तरफ से मुतमईन हो गए थे, मगर उमामा के अंदर आने वाली इन तब्दीलियों ने उन्हें तशवीश में मुब्तला कर दिया था। इनके दिमाग में जो वाहिद हल आया था वो इसकी शादी थी। इनका ख्याल था कि इसकी शादी कर देने से वो खुद उमामा की जिम्मेदारी से मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो जाएंगे। यही वजह थी कि उन्होंने इस तरह अचानक इसकी शादी का फ़ैसला कर लिया था। जलाल, मेरे पेरेंट्स असजद से मेरी शादी करना चाहते हैं। लाहौर आने के बाद उमामा ने सबसे पहले जलाल से मुलाकात की थी, मगर तुम तो कह रही थी कि वो तुम्हारी हाउस जॉब तक तुम्हारी शादी नहीं करेंगे। जलाल ने कहा, वो ऐसा ही कहते थे, मगर अब वो कहते हैं कि मैं अपनी तालीम शादी के बाद भी जारी रख सकती हूँ। असजद लाहौर में घर ले लेगा तो मैं ज़्यादा आसानी से अपनी तालीम मुकम्मल कर सकूँगी। जलाल इसके चेहरे से इसकी परेशानी का अंदाज़ा कर सकता था। जलाल भी यकदम फ़िक्रमंद हो गया। जलाल, मैं असजद से शादी नहीं कर सकती, मैं किसी सूरत असजद से शादी नहीं कर सकती। वो बुड़बुड़ाई, फिर तुम अपने पेरेंट्स को साफ साफ बता दो। जलाल ने यकदम किसी फैसले पर पहुंचते हुए कहा, क्या बता दूं? यही कि तुम मुझसे शादी करना चाहती हो। आपको अंदाज़ा नहीं है कि वो किस तरह रिएक्ट करेंगे। मुझे उन्हें फिर भी सब कुछ ही बताना पड़ेगा। वो बात करते करते कुछ सोचने लगी। जलाल, आप अपने पेरेंट्स से मेरे सिलसिले में बात करें, आप उन्हें मेरे बारे में बताएं। अगर मेरे पेरेंट्स ने मुझ पर और दबाव डाला तो फिर मुझे अपना घर छोड़ना पड़ेगा, फिर मुझे आपकी मदद की ज़रूरत होगी। मामा, मैं अपने पेरेंट्स से बात करूंगा, वो रजामंद हो जाएंगे। मैं जानता हूं मैं उन्हें मना सकता हूं। जलाल ने इसे यकीन दिलाया। पूरी गुफ्तगू के दौरान पहली बार उमामा के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। अगले चंद हफ्ते वो अपने पेपर्स के सिलसिले में मसरूफ़ रही। जलाल से बात ना हो सकी। आखिरी पेपर वाले दिन वसीम इसे लेने के लिए लाहौर आ गया था। वो इसे वहाँ यूं देखकर हैरान रह गई। वसीम, मैं अभी तो नहीं जा सकती, आज तो मैं पेपर से फारिग हुई हूँ, मुझे अभी यहाँ कुछ काम है। मैं कल तक यहीं हूँ, अपने दोस्त के यहाँ ठहर जाता हूँ। जब तक तुम अपने काम निपटा लो फिर इकट्ठे चलेंगे। वसीम ने इसके लिए मुदाफ़ियत का आखिरी रास्ता भी बंद कर दिया। मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, उमामा ने कुछ बेदिली से फैसला करते हुए कहा। इसे अंदाज़ा था कि वसीम इसे साथ लेकर ही जाएगा। तुम अपनी चीज़ें पैक कर लो, अब तुम सारी छुट्टियां वहां गुजार कर ही आना। इसे वापस मुड़ते देखकर वसीम ने कहा। इसने सर हिला दिया, मगर इसका अपनी तमाम चीज़ें पैक करने या इस्लामाबाद में सारी छुट्टियां गुजारने का कोई इरादा नहीं था। इसने तय किया था कि वो चंद दिन वहां गुजार कर किसी न किसी बहाने से वापस लाहौर आ जाएगी, और यही इसकी गलत फहमी थी।
رات کے کھانے پر وہ سب گھر والوں کے ساتھ کھانا کھا رہی تھی اور سب خوش گپوں میں مصروف تھے۔ پیپرز کیسے ہوئے تمہارے؟ ہاشم الدین نے کھانا کھاتے ہوئے اس سے پوچھا۔ بہت اچھے ہوئے، ہمیشہ کی طرح، اس نے چاول کا چمچ منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ ویری گڈ، چلو پیپرز کی ٹینشن تو ختم ہوئی، اب تم کل سے اپنی شاپنگ شروع کر دو۔ امامہ نے حیرانی سے انہیں دیکھا۔ شاپنگ؟ کیسی شاپنگ؟ فرنیچر کی اور جیولر کے پاس پہلے چلے جانا تم لوگ، باقی چیزیں تو آہستہ آہستہ ہوتی رہیں گی۔ ہاشم الدین نے اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے اس بار اپنی بیوی سے کہا۔ بابا مگر کس لیے؟ امامہ نے ایک بار پھر پوچھا۔ تمہاری امی نے بتایا نہیں تمہیں کہ ہم نے تمہاری شادی کی تاریخ طے کر دی ہے؟ امامہ کے ہاتھ سے چمچ چھوٹ کر پلیٹ میں جا گرا۔ ایک لمحے میں اس کا رنگ فیکا ہو گیا۔ میری شادی کی تاریخ؟ اس نے بے یقینی سے باری باری سلمیٰ اور ہاشم کو دیکھا جو اس کے تاثرات پر حیران نظر آ رہے تھے۔ ہاں تمہاری شادی کی تاریخ، ہاشم الدین نے کہا۔ یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ مجھ سے پوچھے بغیر، مجھے بتائے بغیر؟ رونق چہرے کے ساتھ انہیں دیکھ رہی تھی۔ تم سے پچھلی دفعہ بات ہوئی تھی اس سلسلے میں؟ ہاشم الدین یکدم سنجیدہ ہو گئے۔ اور میں نے انکار کر دیا تھا۔ میں ہاشم الدین نے اس سے بات مکمل نہیں کرنے دی۔ میں نے تمہیں بتا دیا تھا کہ مجھے تمہارے انکار کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میں اسجد کے گھر والوں سے بات کر چکا ہوں، ہاشم الدین نے تیز آواز میں کہا۔ ڈائننگ ٹیبل پر یکدم گہری خاموشی چھا گئی، کوئی بھی کھانا نہیں کھا رہا تھا۔ امامہ یکدم اپنی کرسی سے کھڑی ہو گئی۔ آئی ایم سوری بابا، مگر میں اسجد سے ابھی شادی نہیں کر سکتی۔ آپ نے یہ شادی طے کی ہے، آپ ان سے بات کر کے اسے ملتوی کر دیں، ورنہ میں خود ان سے بات کر لوں گی۔ ہاشم الدین کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ تم اسجد سے شادی کرو گی اور اسی تاریخ کو جو میں نے طے کی ہے؟ تم نے سنا؟ وہ بے اختیار چلائے۔ اٹس ناٹ فیئر، امامہ نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اب تم مجھے یہ بتاؤ گی کیا فیئر ہے اور کیا نہیں؟ تم بتاؤ گی مجھے؟ ہاشم الدین کو اس کی بات پر اور غصہ آیا۔ بابا جب میں نے آپ سے کہا تھا کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی تو آپ زبردستی کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ امامہ بے اختیار رونے لگی۔ کر رہا ہوں زبردستی، پھر میں حق رکھتا ہوں، وہ چلائے۔ امامہ اس بار کچھ کہنے کی بجائے اپنے ہونٹ بھینچتے ہوئے سرخ چہرے کے ساتھ تیزی سے ڈائننگ روم سے نکل آئی۔ میں اس سے بات کرتی ہوں، آپ پلیز کھانا کھائیں، اتنا غصہ نہ کریں، وہ جذباتی ہے اور کچھ نہیں، سلمیٰ نے ہاشم الدین سے کہا اور خود وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ان کے کمرے سے نکلتے ہی وسیم کو دیکھ کر امامہ بے اختیار اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم دفع ہو جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ۔ اس نے تیزی سے وسیم کے پاس جا کر اسے دھکا دینے کی کوشش کی، وہ پیچھے ہٹ گیا۔ کیوں؟ میں نے کیا کیا ہے؟ جھوٹ بول کر اور دھوکہ دے کر تم مجھے یہاں لے کر آئے ہو۔ مجھے اگر لاہور میں پتہ چل جاتا کہ تم اس لیے مجھے اسلام آباد لا رہے ہو تو میں کبھی یہاں نہ آتی، وہ دھاڑی۔ میں نے وہی کیا جو مجھ سے بابا نے کہا، بابا نے کہا تھا میں تمہیں نہ بتاؤں۔ وسیم نے وضاحت پیش کرنے کی کوشش کی۔ پھر تم یہاں میرے پاس کیوں آئے ہو؟ بابا کے پاس جاؤ، ان کے پاس بیٹھو، بس یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ وسیم ہونٹ بھینچتے ہوئے اسے دیکھتا رہا، پھر کچھ کہے بنا کمرے سے نکل گیا۔ امامہ اپنے کمرے میں جا کر کمرے میں بیٹھ گئی۔ اس وقت اس کے پیروں سے صحیح معنوں میں زمین نکل چکی تھی۔ یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے گھر والے اس کے ساتھ اس طرح کر سکتے ہیں۔ وہ اتنے قدامت پرست یا کٹر نہیں تھے جتنے وہ اس وقت ہو گئے تھے۔ اسے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب اس کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ مجھے اس صورتحال کا سامنا کرنا ہے، مجھے ہمت نہیں ہارنی، مجھے کسی نہ کسی طرح فوری طور پر جلال سے کانٹیکٹ کرنا ہے۔ وہ یقیناً اب تک اپنے پیرنٹس سے بات کر چکا ہوگا، اس سے بات کر کے کوئی نہ کوئی رستہ تو نکل آئے گا۔ وہ بے چینی سے کمرے میں ٹہلتے ہوئے سوچتی رہی۔ اس کے کمرے میں دوبارہ کوئی نہیں آیا۔ رات 12 بجے کے بعد وہ اپنے کمرے سے نکلی۔ وہ جانتی تھی اس وقت تک سب سونے کے لیے جا چکے ہوں گے۔ اس نے جلال کے گھر کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ فون کسی نے نہیں اٹھایا۔ اس نے یکے بعد دیگرے کئی بار نمبر ملایا۔ آدھ گھنٹہ تک اسی طرح کالز کرتے رہنے کے بعد اس نے مایوسی کے ساتھ فون رکھ دیا۔ وہ جویریہ یا رابعہ کو فون نہیں کر سکتی تھی، وہ دونوں اس وقت ہاسٹل میں تھی۔ کچھ دیر سوچتے رہنے کے بعد اس نے سبیحہ کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ اس کے والد نے فون اٹھایا۔ بیٹا سبیحہ تو پشاور گئی ہے اپنی امی کے ساتھ۔ سبیحہ کے والد نے امامہ کو بتایا۔ پشاور؟ امامہ کے دل کی دھڑکن رک گئی۔ اس کے کزن کی شادی ہے، وہ لوگ ذرا پہلے چلے گئے ہیں، میں بھی کل چلا جاؤں گا، اس کے والد نے بتایا۔ کوئی پیغام ہو تو آپ مجھے دے دیں، میں سبیحہ کو پہنچا دوں گا۔ نہیں شکریہ انکل، وہ ان کے ساتھ اس سارے معاملے میں کیا بات کر سکتی تھی؟
اس نے فون رکھ دیا۔ اس کے ڈپریشن میں اضافہ ہونے لگا۔ اگر میرا جلال سے کانٹیکٹ نہ ہوا تو اس کا دل ایک بار پھر ڈوبنے لگا۔ ایک بار پھر اس نے جلال کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا اور تبھی کسی نے اس کے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ وہ سن ہو گئی۔ ہاشم مبین اس کے پیچھے کھڑے تھے۔ کس کو فون کر رہی ہو؟ ان کے لہجے میں بے حد ٹھہراؤ تھا۔ دوست کو کر رہی تھی۔ امامہ نے ان کی طرف دیکھے بغیر کہا۔ وہ ان سے نظریں ملا کر جھوٹ نہیں بول سکتی تھی۔ میں ملا دیتا ہوں، انہوں نے سرد آواز میں کہتے ہوئے ری ڈائل کا بٹن دبا دیا اور ریسیور کان سے لگایا۔ امامہ زرد چہرے کے ساتھ انہیں دیکھنے لگی۔ وہ کچھ دیر تک اسی طرح ریسیور کان سے لگائے کھڑے رہے، پھر انہوں نے ریسیور کریڈر پر رکھ دیا۔ یقیناً دوسری طرف سے کال ریسیو نہیں کی گئی تھی۔ کون سی دوست ہے یہ تمہاری جس کو تم اس وقت فون کر رہی ہو؟ انہوں نے درشت لہجے میں امامہ سے پوچھا۔ زینب۔ فون کی اسکرین پر زینب کا نمبر تھا اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ ہاشم مبین کو زینب پر کسی قسم کا شک ہو اور وہ جلال تک جا پہنچے، اس لیے ان کے استفسار پر جلدی سے اس کا نام بتا دیا۔ کس لیے کر رہی ہو؟ میں اس کے ذریعے جویریہ تک ایک پیغام پہنچانا چاہتی ہوں، اس نے تحمل سے کہا۔ تم مجھے وہ پیغام دے دو، میں جویریہ تک پہنچا دوں گا، بلکہ ذاتی طور پر خود لاہور دے کر آؤں گا۔ امامہ مجھے صاف صاف بتاؤ، کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو تم؟ انہوں نے کسی تہمت کے بغیر اچانک اس سے پوچھا۔ وہ انہیں کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر اس نے کہا ہاں۔ ہاشم مبین دم بخود رہ گئے۔ کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو؟ انہوں نے بے یقینی سے اپنا جملہ دہرایا۔ امامہ نے پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاشم مبین نے بے اختیار اس کے چہرے پر تھپڑ کھینچ مارا۔ مجھے اسی بات کا اندیشہ تھا تم سے، مجھے اسی بات کا اندیشہ تھا۔ وہ غصے میں تنتنا سے گئے۔ امامہ گمسم اپنے گال پر ہاتھ رکھے انہیں دیکھ رہی تھی۔ یہ پہلا تھپڑ تھا جو ہاشم مبین نے اس کی زندگی میں اسے مارا تھا اور امامہ کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ تھپڑ اسے مارا گیا تھا۔ وہ ہاشم مبین کی سب سے لاڈلی بیٹی تھی، پھر بھی انہوں نے اس کے گالوں پر آنسو بہہ نکلے تھے۔ اسجد کے علاوہ میں تمہاری شادی کہیں اور نہیں ہونے دوں گا۔ تم اگر کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو بھی تو اسے ابھی اور اسی وقت بھول جاؤ۔ میں کبھی تمہاری شادی نہیں ہونے دوں گا۔ اپنے کمرے میں چلی جاؤ اور دوبارہ اگر میں نے تمہیں فون کے پاس بھی دیکھا تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ وہ اسی طرح گال پر ہاتھ رکھے مکانکی انداز میں چلتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کیا بابا مجھے اس طرح مار سکتے ہیں؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر تک اسی طرح روتے رہنے کے بعد اس کے آنسو خود بخود خشک ہونے لگے۔ وہ اٹھ کر اضطراب کے عالم میں اپنے کمرے کی کھڑکی کی طرف آ گئی اور خالی الذہنی کے عالم میں بند کھڑکیوں کے شیشوں سے باہر دیکھنے لگی۔ نیچے اس کے گھر کا لان نظر آ رہا تھا اور پھر لاشعوری طور پر اس کی نظر دوسرے گھر پر پڑی۔ وہ سالار کا گھر تھا۔ اس کا کمرہ نچلی منزل پر تھا۔ دور سے کچھ بھی واضح نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے باوجود وہ اس گھر میں ایک دفعہ جانے کے بعد اس کی لوکیشن اور کمرے میں پھرنے والے کے حلیوں اور جسامت سے اندازہ لگا سکتی تھی کہ وہ سالار کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا۔